अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। हया भी अंदर से टूट चुकी थी। गो के उसने अली के सामने अपनी दिली कैफियत और शिद्दत गम को छुपाए रखने की इंतहाई कोशिश की थी, लेकिन अब वो बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। गांव पहुंचकर वो सीधी शकीला के हमरा उसके घर गई थी। वहां उस वक्त कोई भी मौजूद नहीं था और हया ऐसी ही किसी जगह पर एक बार खुलकर रोना चाहती थी। हया काफी देर तक रोती रही। शकीला ने उसे अपने साथ लिपटा लिया। उसने हया को रोने दिया था, साथ साथ वो उसकी आंखों से आंसू भी साफ कर रही थी। जब उसने देखा कि हया के आंसू खुश्क हो चले हैं तो उसने हया को समझाना शुरू किया। हया भी रो रो कर अपना दिल काफी हद तक हल्का कर चुकी थी, सो कुछ ही देर में उसकी बातों का जवाब देने लगी थी। शकीला ने हया से पूछा कि आया वो अब भी अली से मोहब्बत करती है, तो हया ने गुस्से से उसे देखा। शकीला ने अपना सवाल दोहराया। हया उकता कर बोली, मैंने आज अली के साथ जो सलूक भी किया है तुम्हारे सामने ही किया है, उसके बाद तुम्हें ये सवाल करना तो नहीं चाहिए। शकीला ने उसे गौर से देखा और बोली, अगर तुम ये कहती हो कि तुम्हें उससे मोहब्बत नहीं है तो तुम्हें इस तरह से रोना भी नहीं चाहिए हया, वरना मैं यही समझूंगी कि तुम अब भी उसके लिए तड़प रही हो। हया ने एकदम उसे देखा। शकीला की बात वाकई ठीक थी। अगर उसे अली से मोहब्बत नहीं थी तो उसे अब रोने की क्या जरूरत थी। हया ने अपनी आंखें साफ की और फीके अंदाज में मुस्कुराते हुए बोली, ठीक है शकीला, आज के बाद मैं कभी भी उसके लिए नहीं रोऊंगी। शकीला भी मुस्कुरा दी, लेकिन उसकी मुस्कुराहट हया की मुस्कुराहट से कतई मुख्तलिफ थी, बेसाख्ता और असली। उसने हया की आंखों में झांकते हुए कहा, एक बात और, अगर आज के बाद तुम कभी भी कहीं भी बगैर किसी बात के रो पड़ी तो समझ जाना कि तुम अब भी उससे मोहब्बत करती हो। हया चिढ़ गई। प्लीज शकीला, मेरे सामने उसका नाम मत लो। मुझे नफरत है उससे, नफरत। मैं अब उसका नाम भी नहीं सुन सकती। खुदा के लिए अब उसका नाम मत लेना। शकीला ने फिर से उसे टोका। देखा, इसीलिए मैं कह रही हूँ कि तुम शायद अब भी उससे मोहब्बत करती हो। अगर तुमको उससे नफरत है और तुम उसका दर्द अपने दिल में महसूस नहीं करती तो उसका नाम सुनकर कुछ महसूस भी मत करो। अगर तुम ये कर सकती हो तो ही तुम उसकी मोहब्बत के गिरदाब से मुकम्मल बाहर आ सकोगी हया, वरना अगर तुम उसके जिक्र पर सिर्फ उसका नाम सुनकर ही इस तरह रिएक्ट करती रही तो समझ लो कि तुम उसको अभी तक अपने दिल से, अपनी सोचों से निकाल नहीं सकी हो। हया उसे देख रही थी और शकीला की पेशगोई पर उलझन का शिकार नजर आ रही थी, लेकिन शकीला अपनी बात पर डटी रही। आखिर हया को शकीला की बात मानना पड़ी। उसने दावा किया था कि वो अब अली को दिल से निकाल कर दिखाएगी और शकीला ने कहा था कि अगर वो ऐसा करने में कामयाब हो जाती है तो ये उसकी हिम्मत, बर्दाश्त और बहादुरी का बेहतरीन सबूत होगा। अब हया दिल ही दिल में अली को बुला देने का तहैया कर रही थी और तकदीर ऊपर खड़ी उसकी सोच पर मुस्कुरा रही थी, जैसे उसकी सोच का मजाक उड़ा रही हो। हया को मालूम ही नहीं था कि तकदीर ने उसके और अली के हवाले से कुछ और ही सोच रखा था। वक्त आगे को बढ़ता रहा और गर्मियों का मौसम शुरू हो गया। अली और हया के दरमियान हायल नफरत की खलीज को 6 माह हो चले थे। इन 6 माह में अली ने हया को चंद एक बार ही देखा था। वो उसे उस वक्त नजर आई थी जबकि अपनी एक मुलाजमा और एक मसल्ला गार्ड के साथ चंद एक बार अपने खेतों की तरफ गई थी। अली मसल्ला मुलाजिम के सामने हया को मुखातब करने या उसके सामने आने तक कभी सोच नहीं सकता था। कभी कभी वो तन्हाई में इस बात पर सोचता तो बड़े बड़े मंसूबे बनाता कि कल अगर हया नजर आई तो गार्ड और उसके पास असले की परवाह किए बगैर हया से 2 टोक बात करूंगा। लेकिन अगले दिन जब वो गार्ड को हया के साथ देखता तो उसकी हवा निकल जाती थी। इस तरह के कामों में हमेशा ही उसकी फितरी बुज़दिली उसके आड़े आ जाया करती थी। शकीला अपने घर वापस जा चुकी थी और अली उसे अपनी बदकिस्मती से ताबीर किया करता था। गो के शकीला हया की सहेली थी और अली के लिए उसके दिल में हमदर्दी का इम्कान कम ही था, लेकिन फिर भी एक रास्ता तो था। कम अज कम शकीला से बात करने से एक उम्मीद तो बन सकती थी। इम्कान तो था कि शायद अली शकीला को मना ले और उसकी सिफारिश पर हया एक बार बात सुनने पर राजी हो ही जाए। शायद उसके दिल में अली की मोहब्बत जाग जाए जो उसने अपने दिल के नहा खानों में कब की दफन कर दी थी। शकीला के जाने के बाद से तो उसकी हर आस टूट चुकी थी।
اب تو اسے حیا تک رسائی کا کوئی راستہ ہی نظر نہیں آتا تھا۔ علی سوکھ سوکھ کر کانٹا ہوتا جا رہا تھا۔ اسے نہ تو اپنی صحت کا خیال تھا اور نہ ہی وہ کرنا چاہتا تھا۔ وہ ہر وقت بس حیا کے بارے میں ہی سوچتا رہتا تھا۔ شہزادی نے اس عرصے کے دوران اس سے ملنے کی بڑی کوشش کی، لیکن علی ہر دفعہ اسے دیکھ کر کہیں نہ کہیں سائیڈ پر نکل جاتا۔ ایک دن جب کہ علی اپنے اور حیا کے بارے میں سوچ رہا تھا، اسی وقت اس کے دماغ میں شہزادی کا خیال آیا۔ اس وقت وہ اپنی اور حیا کے درمیان میں پیدا ہونے والی خلیج حرکات پر غور کر رہا تھا۔ شہزادی کا چہرہ اس کے پردہ تصور پر اسی وجہ سے نمودار ہوا تھا۔ اس کا دل بار بار ایک ہی بات کی گواہی دے رہا تھا کہ اس نے حیا کو داغدار کر دیا تھا۔ اسی وجہ سے حیا اس کے جانے کے بعد اس سے بدگمان ہوئی تھی۔ اگر اس نے حیا کی عزت تار نہ کی ہوتی تو اس کے جانے کے بعد بھی حیا اس سے کم از کم اتنی زیادہ بدگمان نہ ہو پاتی جتنی عزت گنوا کر ہوئی تھی، اور حیا کے جسم سے کھیلنے کا خیال علی کے دل میں اسی وقت پیدا ہوا تھا جب شہزادی نے علی کو بلیک میل کر کے خود سے اسے کھیلنے کا موقع فراہم کیا تھا اور اسے عورت کے جسم کے نشے سے متعارف کروایا تھا۔ یہی وہ لمحہ تھا جو علی کی گمراہی کی بنیاد بنا تھا۔ نہ شہزادی علی کو اپنے جسم سے کھیلنے کا موقع دیتی اور نہ ہی علی اس مزے سے آشنائی حاصل کر پاتا۔ کم از کم اس طرح اس کی اور حیا کے درمیان چلنے والی محبت پاک ہی رہتی۔ علی اس نقطے پر جتنا سوچ رہا تھا اتنی ہی اپنے اندر شہزادی کے لیے نفرت محسوس کر رہا تھا۔ آخر اسے لگا کہ سوچ سوچ کر غصے سے اس کی نسیں پھٹ جائیں گی۔ اس نے لمبے لمبے سانس لیے اور چند سانحے کے لیے اپنے دماغ کو آزاد چھوڑ دیا۔ جب وہ پرسکون ہو گیا تو اس نے شہزادی کا حل سوچنا شروع کر دیا۔ وہ شہزادی کو کوئی سزا دینا چاہتا تھا، ایسی سزا جس کے بارے میں شہزادی کسی کو بھی آسانی سے بتا نہ سکے۔ جلد ہی وہ ایک فیصلے پر پہنچ گیا۔ اب اسے اس لمحے کا انتظار تھا جب شہزادی اسے تنہائی میں کہیں مل جاتی، اور ایک دن شہزادی نے اسے اکیلے میں کام کرتے ہوئے پا ہی لیا۔ علی اس وقت شلوار اور بنیان میں ملبوس اپنے کھیتوں میں گوڈی کر رہا تھا۔ اس نے اپنی قمیض گرمی کی وجہ سے اتار کر ایک طرف رکھی ہوئی تھی۔ یہ صبح کے 10 بجے کا وقت تھا اور اکثر کاشتکار اپنے اپنے گھروں کو لوٹ چکے تھے۔ علی شہزادی کو اپنے سامنے دیکھ کر اندر ہی اندر مسکرا دیا۔ شہزادی نے آتے ہی اسے آنکھ ماری اور وہ ایک ٹھنڈی سانس بھر کر رہ گیا۔ شہزادی نے اسے اس کا نامکمل وعدہ یاد دلایا۔ آج شہزادی جیسے سوچ کر آئی تھی وہ اس کے سامنے بیٹھ گئی۔ علی نے اسے کماد میں چلنے کو کہا۔ شہزادی سمجھ چکی تھی کہ آج علی اس کی خواہش ضرور پوری کرے گا۔ وہ کماد میں پہنچ گئی۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ آج اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ اس کے چند منٹ بعد ہی علی بھی وہاں پہنچ چکا تھا۔ وہ آج ایک نئی سوچ کے تحت اس کے پاس آیا تھا۔ وہاں آنے سے پہلے وہ موبائل سے فون کر کے گاؤں سے اپنے 2 دوستوں کو بلانا نہیں بھولا تھا۔ آج علی شہزادی کے جسم سے ان دونوں کی دعوت کرنے والا تھا۔ اس نے اس سلسلے میں اپنے دونوں ساتھیوں کو پہلے سے ہی آگاہ کر رکھا تھا کہ جب بھی میں فون کر کے اپنے کھیت میں بلاؤں تو تم فوراً پہنچ جانا۔ اس نے آتے ہی شہزادی کو کارروائی شروع کرنے کا بولا۔ اب تو شہزادی کی روح جیسے فنا ہو گئی تھی، اس کے منہ سے منتیں نکل رہی تھیں۔ ناول کا بقیہ حصہ اگلی ویڈیو میں اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔